सुनो, क्या कभी आपने अपने दिल से ये सवाल किया है कि आखिर मेरा निकाह कब होगा? क्या वाकई अल्लाह ने मेरे लिए किसी ऐसे शख्स को मुंतखब कर रखा है? और अगर मुंतखब कर रखा है तो क्या उसकी कोई निशानियां भी होती हैं? तो शायद आज आप भी उसी सवाल के साथ ये वीडियो सुन रहे हैं। शायद आपने भी कभी किसी के लिए दुआ की हो, कभी किसी नाम को अपने दिल में छिपाया हो, कभी किसी के इंतजार में आंखें नम हुई हों, और कभी अल्लाह से ये भी कहा हो कि या रब, अगर मेरे लिए कोई बेहतर शख्स लिखा है तो मुझे उस तक पहुंचा दे। लेकिन आज हम एक मुख्तलिफ जाविये से बात करेंगे। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जब अल्लाह किसी बंदे के लिए एक खूबसूरत रिश्ता मुकद्दर कर चुका होता है तो इससे पहले उसके दिल, उसकी सोच और उसकी रूह में कौन सी तब्दीलियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। अक्सर लोग समझते हैं कि निकाह सिर्फ दो इंसानों का मिलन है, लेकिन हकीकत इससे कहीं ज्यादा गहरी है। निकाह सिर्फ दो लोगों का साथ नहीं, बल्कि दो तकदीरों का मिलाप भी होता है। इसीलिए अल्लाह बाज़ औक़ात इंसान को उसके मकदर के रिश्ते से पहले एक खास तरबियत के मरहले से गुजारता है। वो उसके अंदर ऐसी तब्दीलियां पैदा करता है जिन्हें वो खुद भी मुकम्मल तौर पर नहीं समझ पाता। उसे महसूस होता है कि जैसे कुछ बदल रहा है, जैसे दिल पहले जैसा नहीं रहा, जैसे जिंदगी किसी नए मोड़ की तरफ बढ़ रही है। कुरान हमें यह सिखाता है कि अल्लाह हर चीज को एक मुकर्रर वक्त के साथ पैदा करता है। सूरज अपने वक्त पर तुलुआ होता है, बारिश अपने वक्त पर बरसती है, फूल अपने वक्त पर खुलते हैं, और बाज नेमतें भी अपने वक्त पर ही इंसान की जिंदगी में आती हैं। सूफिया कराम कहते हैं कि जब अल्लाह किसी नामत को आपकी जिंदगी में भेजने वाला होता है तो उससे पहले आपके दिल की जमीन तैयार करता है। वो आपको कुछ लोगों से दौर करता है, कुछ ताल्लुकात खत्म करता है, कुछ आजमाइशों से गुजारता है, और बाज औकात ऐसी तन्हाई अता करता है जिसे आप सजा समझते हैं। हालांकि वो तरबियत होती है, क्योंकि हर शख्स हर नेमत को संभालने के काबिल नहीं होता। अल्लाह पहले ज़र्फ पैदा करता है, फिर नामत अता करता है। यही वो मकाम है जहां एक बहुत अहम सवाल पैदा होता है। अगर वाकई अल्लाह आपको आपके मकदर के निकाह के करीब ला रहा है, अगर वाकई आपकी जिंदगी में वो वक्त आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहा हो जिसके लिए आप बरसों से दुआ कर रहे हैं, तो फिर उसकी निशानियां क्या होती हैं? क्या इंसान के अंदर कोई तब्दीली पैदा होती है? क्या दिल पहले से मुख्तलिफ महसूस करता है? क्या सोच बदल जाती है? और क्या वाकई कुछ ऐसी अलामात होती हैं जो ये इशारा देती हैं कि अल्लाह खामोशी से आपको एक नई जिंदगी के लिए तैयार कर रहा है? आइए अब उन निशानियों को समझते हैं, क्योंकि पहली निशानी वो है जिसे अक्सर लोग महसूस तो करते हैं लेकिन उसकी असल अहमियत को नहीं समझ पाते। पहली निशानी ये है कि आपकी दुआएं बदलने लगती हैं। पहले आप किसी खास शख्स को मांगते थे, किसी खास चेहरे को अपनी तकदीर बनाना चाहते थे, लेकिन अब आपकी दुआ में एक अजीब सी पख्तगी आ जाती है। अब आप सिर्फ ये नहीं कहते कि या अल्लाह मुझे वो शख्स दे दे जिसे मैं चाहता हूँ, बल्कि आप कहते हैं या अल्लाह मुझे वो अता फरमा जो मेरे हक में बेहतरीन हो। ये तब्दीली मामूली नहीं होती, ये इस बात की इलामत होती है कि आपका दिल ख्वाहिश से निकलकर हिकमत की तरफ सफर कर रहा है। और अक्सर यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह बंदे की दुआ को एक नए अंदाज से सुनना शुरू कर देता है। दूसरी निशानी ये है कि आपके अंदर सब्र पैदा होने लगता है। पहले आप हर गुजरते दिन के साथ बेचैन हो जाते थे। हर खुश जोड़े को देखकर दिल में सवाल उठता था कि मेरा वक्त कब आएगा। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता दिल में एक खामोश यकीन पैदा होने लगता है। आपको महसूस होता है कि अल्लाह ताखीर तो कर सकता है, लेकिन महरूम नहीं करता। आप इंतजार से नफरत करने के बजाय इंतजार को कबूल करना सीख लेते हैं। यही वो कैफियत है जो इंसान को जज्बाती तौर पर मजबूत बनाती है। तीसरी निशानी ये है कि आप अपनी इस्लाह की तरफ मतवजा होने लगते हैं। आप दूसरों की खामियां तलाश करने के बजाय अपनी कमजोरियों को देखना शुरू कर देते हैं। आप सोचते हैं कि अगर मैं एक अच्छा शरीकी हयात चाहता हूं तो क्या मैं खुद भी एक अच्छा शरीकी हयात बनने की कोशिश कर रहा हूं? आपके अंदर इबादत की रगबत बढ़ने लगती है, अखलाक में नरमी आती है, गुस्सा कम होने लगता है, और आपकी शख्सियत पहले से ज्यादा मतवाजन होने लगती है। क्योंकि अल्लाह अक्सर इंसान को नामत देने से पहले उसके लिए तैयार करता है। चौथी निशानी ये है कि आप गलत ताल्लुकात से दौर होने लगते हैं। वो ताल्लुकात जो सिर्फ दिल की कमजोरी थे, वो वाबस्तगियां जो सुकून के बजाय बेचैनी देती थीं, आहिस्ता आहिस्ता खत्म होने लगती हैं। कभी आप खुद उनसे दूर हो जाते हैं और कभी हालात आपको दौर कर देते हैं। इस वक्त दिल को तकलीफ जरूर होती है, लेकिन बाद में इंसान समझता है कि अल्लाह उसके रास्ते से वो चीजें हटा रहा था जो उसकी तकदीर का हिस्सा नहीं थी। पांचवें निशानी बहुत गहरी है। आपकी नजर बदलने लगती है। पहले शायद आप सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती, दौलत या दुनियावी हैसियत को अहमियत देते थे, लेकिन अब आपको किरदार, दीनदारी,
خلوص اور سکون زیادہ قیمتی محسوس ہونے لگتا ہے۔ نفسیات بھی یہی کہتی ہے کہ جذباتی پختگی کا ایک اہم اشارہ یہ ہے کہ انسان ظاہری چیزوں کے بجائے اندرونی خوبیوں کو ترجیح دینے لگتا ہے، اور یہی وہ سوچ ہے جو ایک مضبوط اور بابرکت رشتے کی بنیاد بنتی ہے۔ چھٹی نشانی سب سے حیران کن ہوتی ہے۔ آپ کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ اللہ آپ کے دل کے زیادہ قریب ہو گیا ہے، آپ کی دعائیں پہلے سے زیادہ سچی ہو جاتی ہیں، نماز میں دل زیادہ لگنے لگتا ہے، قرآن کی آیات پہلے سے زیادہ سمجھ آنے لگتی ہیں، کبھی کسی آیت میں، کبھی کسی دعا میں، کبھی کسی معمولی واقعے میں آپ کو اللہ کی طرف سے ایک خاموش پیغام محسوس ہوتا ہے۔ صوفیاء کرام کہتے ہیں کہ جب اللہ کسی بندے کے لیے خیر کا دروازہ کھولنے واللہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کا تعلق اپنے رب کے ساتھ مضبوط کرتا ہے، کیونکہ جو رشتہ اللہ کے قریب لے جائے وہی اصل کامیابی ہے۔ اور شاید یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کی زندگی میں کچھ خوبصورت آنے والا ہے، اگرچہ ابھی وہ اسے اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ پا رہا ہو۔ اور اب ساتویں نشانی کی طرف آتے ہیں۔ یہ وہ نشانی ہے جو اکثر خاموشی سے انسان کے دل میں پیدا ہوتی ہے، لیکن اس کا اثر پوری زندگی پر پڑتا ہے۔ آپ کے اندر امید زندہ رہتی ہے، حالات جیسے بھی ہوں، عمر کا کوئی بھی مرحلہ ہو، دعاؤں کو کتنا ہی وقت کیوں نہ گزر چکا ہو، لیکن دل کے کسی کونے میں ایک چراغ جلتا رہتا ہے۔ آپ مکمل طور پر مایوس نہیں ہوتے، کبھی کبھی آنکھیں نم ضرور ہو جاتی ہیں، کبھی دل تھک بھی جاتا ہے، لیکن پھر بھی اندر سے ایک آواز آتی ہے کہ اللہ نے مجھے بھلایا نہیں ہے، اللہ میری دعاؤں کو سن رہا ہے۔ اور یہی امید ایک مومن کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے۔ نفسیات بھی کہتی ہے کہ جو لوگ مشکل حالات میں بھی امید کو زندہ رکھتے ہیں وہ جذباتی طور پر زیادہ مضبوط ہوتے ہیں اور زندگی کے بڑے امتحانات سے بہتر انداز میں گزرتے ہیں۔ شاید اسی لیے اللہ اپنے خاص بندوں کے دل میں امید کی ایک شمع روشن رکھتا ہے تاکہ وہ اندھیروں میں بھی راستہ نہ بھولیں۔ اور پھر آتی ہے آٹھویں اور سب سے خوبصورت نشانی۔ آپ کا دل سکون کے لیے لوگوں کے بجائے اللہ کی طرف رجوع کرنے لگتا ہے۔ پہلے شاید آپ یہ سوچتے تھے کہ اگر فلاں شخص مل جائے تو مجھے سکون مل جائے گا، اگر میرا نکاح ہو جائے تو میری ساری بے چینی ختم ہو جائے گی، لیکن اب آپ آہستہ آہستہ ایک بڑی حقیقت کو سمجھنے لگتے ہیں۔ آپ جان لیتے ہیں کہ اصل سکون کسی انسان کے پاس نہیں، اصل سکون اللہ کے پاس ہے۔ اب آپ کی راتوں کی دعائیں صرف کسی ایک شخص کے گرد نہیں گھومتے، بلکہ آپ اللہ سے قرب مانگتے ہیں، سکون مانگتے ہیں، خیر مانگتے ہیں۔ اور جب انسان اس مقام پر پہنچ جاتا ہے تو وہ اندر سے بدل جاتا ہے، کیونکہ اب وہ محبت کو عبادت کی نظر سے دیکھنے لگتا ہے، تقدیر کو شکایت کی نظر سے نہیں بلکہ حکمت کی نظر سے دیکھنے لگتا ہے۔ اور شاید اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ 8 نشانیاں دراصل کسی دوسرے شخص کے بارے میں کم اور آپ کے اپنے دل کے بارے میں زیادہ ہیں، کیونکہ اللہ جب کسی خوبصورت رشتے کو آپ کی زندگی میں بھیجنے والا ہوتا ہے تو سب سے پہلے آپ کے اندر تبدیلی پیدا کرتا ہے۔ وہ آپ کے دل کو وسیع کرتا ہے، آپ کی سوچ کو پختہ کرتا ہے، آپ کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے، اور پھر ایک دن وہ دروازہ کھول دیتا ہے جس کے لیے آپ برسوں سے دعا کر رہے ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے، اگر آج آپ انتظار میں ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو بھلا دیا گیا ہے۔ اگر آپ کی دعا ابھی تک پوری نہیں ہوئی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ قبول نہیں ہوئی۔ بعض دعائیں آسمان میں محفوظ رہتی ہیں اور اللہ انہیں اس وقت عطا کرتا ہے جب ان کا وقت آ جاتا ہے، کیونکہ اللہ صرف یہ نہیں دیکھتا کہ آپ کیا چاہتے ہیں، وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ آپ کب اس کے لیے تیار ہوں گے۔ ہو سکتا ہے آج آپ جس تاخیر کو اپنی محرومی سمجھ رہے ہیں، کل وہی تاخیر آپ کی سب سے بڑی رحمت ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے اپنے رب پر بھروسہ رکھیے، اپنی دعاؤں کو زندہ رکھیے، اپنے دل کو مایوسی کے حوالے مت کیجیے، کیونکہ جس رب نے آپ کے دل میں امید پیدا کی ہے وہی رب اس امید کا خوبصورت انجام بھی جانتا ہے۔ اور جب اللہ دیتا ہے تو صرف دیتا نہیں، حیران بھی کر دیتا ہے۔ اگر آج کی اس گفتگو نے آپ کے دل کو چھوا ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور یہ بتائیں کہ ان 8 نشانیوں میں سے کون سی نشانی آپ نے اپنی زندگی میں محسوس کی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس روحانی سفر میں ہمارے ساتھ شامل رہیں۔ اللہ آپ کے دل کو سکون، آپ کی دعاؤں کو قبولیت اور آپ کے نصیب کو خیر، برکت اور محبت سے بھر دے۔ آمین۔